अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज लांडी जेल के कैदियों ने ज़हीर और शबीर से ज़रूर कहा होगा कि बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते, क्योंकि हम तो तुम्हारा बहुत दिनों से वेट कर रहे थे। हमें पता चला था कि हमारे पास पाकिस्तान की दो मशहूर शख्सियात आ रही हैं, लेकिन चलो देर आए दुरुस्त आए, हमने आपका दीदार कर लिया। नाज़रीन, बिल आखिर जुनैरा माहम के करण अर्जुन जेल चले गए, लेकिन नाज़रीन मैंने तो कल जुनैरा माहम का यूट्यूब का लाइव सेशन देखा था। वहां तो जुनैरा माहम कह रही थी कि मेरे करण अर्जुन ज़रूर वापस आएंगे और बहुत जल्द वापस आएंगे। मैं अपने बेटे ज़हीर को इस हालत में अकेला नहीं छोड़ सकती। नाज़रीन, आपको पता है कि जुनैरा माहम ने पिछले दिनों ज़हीर को अपना बेटा बनाने की भी ख्वाहिश का इजहार किया था। जुनैरा माहम का कहना था कि काश ज़हीर मेरा बेटा होता। नाज़रीन, कल रात जुनैरा माहम अपने यूट्यूब चैनल पर बैठकर कह रही थी कि लोगों को क्यों लगता है कि मेरे ज़हीर और शबीर हमेशा के लिए जेल चले गए हैं। वो बहुत जल्द, बल्कि कुछ ही दिनों के बाद वो दोबारा करण अर्जुन की तरह नया जन्म लेकर अपनी माँ के पास होंगे। नाज़रीन, सबसे पहले तो आप लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो कि जिन लोगों की जो सही जगह थी वो लोग वहां पहुंच गए। नाज़रीन, झूठे बंदे की जिंदगी, जुल्म और ज्यादती करने वाले बंदे की जिंदगी बहुत रंगीन होती है, लेकिन उस जिंदगी की उम्र बहुत थोड़ी होती है। जुल्म और ज्यादती जब हद से बढ़ता है तो ख़त्म हो जाता है। 6 महीनों से दुआ ज़हरा की फैमिली के ऊपर होने वाला जुल्म आखिरकार आज ख़त्म हुआ। दुआ ज़हरा के माँ बाप आखिरकार सच्चे साबित हो गए। सैयद मेहदी अली काज़मी की मेहनत, जुर्रत और उनकी बहादुरी ने ज़हीर और शबीर को मुजरम साबित कर दिया और उन दोनों को जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया। नाज़रीन, ये फतह कोई मामूली फतह नहीं। ज़हीर और शबीर का मुल्ज़म साबित होना ये कोई छोटी बात नहीं। उनका जेल जाना कोई मामूली बात नहीं। ये एक बहुत बड़ा मैसेज है उन लोगों के लिए जो हमारे माशरे की लड़कियों को अपनी बाप की जायदाद समझते हैं और लावारस समझते हैं, और कम सिन लड़कियों को मुख्तलिफ गेम्स के जरिए फंसाते हैं। इंटरनेट के मुख्तलिफ सोशल मीडिया प्लेटफार्म पर लड़कियों को वर्गलाते हैं, उनसे दोस्ती करते हैं, उनसे मोहब्बत का ड्रामा करते हैं, फिर उन लड़कियों को घरों से अगवा करते हैं और फिर उनसे ज़बरदस्ती करते हैं। नाजायज़ निकाह करके उनसे ज़्यादती करते हैं, क्योंकि नाबालग बच्ची का तो निकाह जायज़ ही नहीं होता। लेकिन कुछ उबाश मासूम लड़कियों को अपनी मक्खन जैसी बातों से बहलाते हैं, फिसलाते हैं और उनसे डंके की चोट पर सबके सामने गलत काम करते हैं और सरेआम कहते हैं कि अगर कोई हमारा कुछ बिगाड़ सकता है तो बिगाड़ के दिखाए। नाज़रीन, ऐसे लोग कानून को अपने बाप की जायदाद समझते थे, लेकिन नाज़रीन जो नाक की लकीरें दुआ ज़हरा ने और दुआ ज़हरा के बाप सैयद मेहदी अली काज़मी ने ज़हीरे और शबीरे की निकाली हैं, और जो चीखें इस गैंग को सपोर्ट करने वालों की निकल रही हैं, यकीनन कल से वो चीखें पूरे पाकिस्तान में सुनी जा रही होंगी। नाज़रीन, जो हशर इस वक्त ज़हीर और शबीर और उनकी अम्मा जुनैरा माहम का हो गया है, ये लोग तो अब अपनी आने वाली 7 नस्लों को बताकर जाएंगे कि खुदा का वास्ता सब कुछ कर लेना, लेकिन किसी की बेटी को अगवा मत करना, उससे नाजायज़ निकाह मत करना, लड़की के माँ बाप की मर्जी के खिलाफ लड़की से शादी मत करना। भले लड़की घर से खुद भागकर तुम्हारे पास आ जाए, तुम उस लड़की को फौरन बाजू से पकड़कर उसके माँ बाप के घर छोड़कर आना, क्योंकि पुलिस बाद में बहुत जलील करती है। उस लड़की से तब तक कोई रिश्ता मत बनाना जब तक उस लड़की के माँ बाप राजी ना हो जाएं। नाज़रीन, ये सारा क्रेडिट दुआ ज़हरा के बाप को जाता है। नाज़रीन, अगर दुआ ज़हरा का बाप बदनामी के डर की वजह से अपनी बेटी की खातर स्टैंड ना लेता तो न जाने ये उबाश लड़के, ये गैंग वाले अब तक कितनी लड़कियों को अगवा कर चुके होते। नाज़रीन, हमारे माशरे में बहुत सारे लोगों के साथ इस तरह के मामला तो हुए होंगे या अभी भी हो रहे होंगे और आगे भी होते रहेंगे, लेकिन नाज़रीन इस दुआ ज़हरा केस से हमें ये सीखना चाहिए
کہ آپ اپنے حق پر ڈٹ جائیں۔ اگر آپ کے ساتھ غلط ہوا ہے یا غلط ہو رہا ہے تو زمانے کی بدنامی کے ڈر سے اس ظلم کو مت سہیں، مت قبول کریں، بلکہ اس ظلم کے خلاف، اس زیادتی کے خلاف آواز اٹھائیں۔ ناظرین، اس کی واضح مثال دعا زہرا کے باپ سید مہدی علی کاظمی صاحب آپ کے سامنے موجود ہیں۔ ناظرین، جب دعا زہرا گھر سے بھاگی یا غائب ہوئی یا اغوا ہوئی، اگر دعا زہرا کا باپ بدنامی کے خوف سے خاموش ہو جاتا، آواز نہ اٹھاتا کہ ایک تو میری بیٹی گھر سے بھاگ گئی ہے اور ابھی تو صرف خاندان والوں کو پتا ہے، اگر میں میڈیا کو بتاؤں گا، لوگوں کو بتاؤں گا تو پوری دنیا کو پتا چل جائے گا کہ ان کی لڑکی کے ساتھ یہ کچھ ہو گیا ہے۔ ناظرین، اگر ایسا ہوتا تو نہ تو ظہیر گینگ بے نقاب ہوتا اور نہ ہی دعا زہرا ابھی تک زندہ ہوتی، کیونکہ ظہیر گینگ نے یا تو اس کو بیچ دینا تھا یا پھر اس کو مار دینا تھا۔ لیکن ناظرین، دعا زہرا کے باپ نے بہادری کا مظاہرہ کیا اور اس ظلم کے خلاف آواز اٹھائی کہ ہم کب تک اپنی بیٹیوں کی قربانی دیتے رہیں گے، بدنامی کے خوف سے کب تک اس گینگ کے ہاتھوں بلیک میل ہوتے رہیں گے، ہم کب تک اس معاشرے میں اپنی بیٹیاں قربان کرتے رہیں گے۔ کیا ہم بیٹیاں اس لیے پیدا کرتے ہیں، ان کو اس لیے پڑھاتے ہیں، لکھاتے ہیں، ان کو جوان اس لیے کرتے ہیں کہ 15-20 سال ان کی پرورش کر کے ایک دن کوئی اوباش آئے اور ہماری بیٹی کو اغوا کر کے لے جائے اور ہم اپنی بیٹی کو زندہ قربان ہوتا دیکھتے رہیں اور آواز اس وجہ سے نہ اٹھائیں کہ لوگ کیا کہیں گے؟ لیکن ناظرین، ان سب کے باوجود سید مہدی علی کاظمی نے اور ان کی وائف نے ہمارے ظالم معاشرے کا ڈٹ کر سامنا کیا، حالانکہ پوری دنیا ان کے خلاف تھی، ان کی بیٹی کو گندا کر رہی تھی، ان کو گندا کیا جا رہا تھا، دعا زہرا کی ویڈیوز جاری کی جا رہی تھیں، ہر طرح کی گندگی ان لوگوں پر ڈالی جا رہی تھی کہ یہ لوگ بدنامی کے خوف سے اس کیس سے پیچھے ہٹ جائیں اور اپنی عزت بچا کر گھر بیٹھ جائیں اور اپنی بیٹی ہمارے حوالے کر دیں، تاکہ آئندہ کے بعد کوئی ماں باپ اپنی بیٹی کے حق میں اس طرح کھڑا نہ ہو۔ دعا زہرا کے ماں باپ کو بگایا گیا، تھکایا گیا، گندا کیا گیا، رلایا گیا، پوری دنیا کے سامنے ذلیل کیا گیا، لیکن دعا زہرا کا ماں باپ اپنی بیٹی کی زندگی کا سودا کسی قیمت پر نہیں کرنا چاہتا تھا، لہٰذا پوری دنیا آہستہ آہستہ اس مسئلے کو سمجھنے لگی اور یہ گواہی دینے لگی کہ دعا زہرا اور دعا زہرا کا ماں باپ حق پر ہے، یہ لوگ غلط نہیں بلکہ دوسری طرف غلط لوگ ہیں جو ان کو بلیک میل کر کے خاموش کروانا چاہتے ہیں۔ تو ناظرین، آہستہ آہستہ جو لوگ سید مہدی علی کاظمی اور دعا زہرا کے خلاف تھے، آہستہ آہستہ لوگ ان کے ساتھ جڑتے گئے، کیونکہ ناظرین، جھوٹ جھوٹ ہوتا ہے اور سچ سچ ہوتا ہے، سچ نے ایک دن سامنے آ کر ہی رہنا ہوتا ہے۔ ناظرین، اس سارے واقعے سے بیٹیوں کے لیے سبق یہ ہے کہ کبھی بھی ماں باپ کی مرضی کے خلاف گھر سے قدم مت اٹھائیں۔ آپ کا ماں باپ ہی آپ کا خیر خواہ ہے، آپ کی عزت کا محافظ ہے، اور ماں باپ کے لیے، تمام والدین کے لیے یہ پیغام ہے کہ کبھی بھی بدنامی کے خوف سے عزت بچانے کے نام پر اپنی بیٹی کی قربانی مت دینا کہ یہ لوگ کیا کہیں گے۔ اگر خدا نخواستہ آپ کی زندگی میں آپ کے ساتھ ایسا واقعہ پیش آ جائے تو سید مہدی علی کاظمی کی مثال آپ کے سامنے ہونی چاہیے۔ ناظرین، زنیرہ، ماہم، ظہیرہ اور شبیرہ یہ سب سمجھتے تھے کہ ہم سب کو ٹوپی پہنا دیں گے، ہمیں کوئی کچھ نہیں کہہ سکتا، قانون ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتا، لیکن جب قانون کی پکڑ میں آئے تو اب ان کی چیخیں نہیں سنی جا رہی۔ لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ تو ابھی شروعات ہے، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے، اب آگے آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا۔ ناظرین، آپ اس سارے معاملے پر کیا کہنا چاہیں گے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجئے گا، اور جن لوگوں نے ابھی تک میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے چینل کو ابھی سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگے بیل آئیکن پر بھی ضرور پریس کر دیں تاکہ آپ کو میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے مل سکے اور یوں آپ کا میرے ساتھ رابطہ بنا رہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔